Okay. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम करेंगे नमाज जनाजा। हम वो खुशकिस्मत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लोग हैं जिनको पैदाइश से लेकर फौत होने तक जिंदगी के हर छोटे छोटे इश्यूज पर रहनुमाई की गई है। मौत बरहक के कुरान में 3 बार अल्लाह ताला ने जिक्र किया है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। तो जब हम दुनिया में पैदा होकर आते हैं तब भी गुस्ल दिया जाता है, कपड़े पहनाए जाते हैं। अब जब बच्चा दुनिया में आता है तो सारे खुश हो रहे होते हैं, और जब इंसान दुनिया से जाता है तो सारे रो रहे होते हैं। आते भी जो प्रोटोकॉल इंसान को मिलता है, गुस्ल दिया जाता है, नए कपड़े पहनाए जाते हैं। जब मर जाता है इंसान तो तब भी उसको फौरन गुस्ल का, कफन दफन का इंतजाम होता है और उसको वाइट कफन पहनाया जाता है। तो इससे पता चलता है कि आगे की जिंदगी कुछ है, इंसान को ये मरने के बाद एक खास प्रोटोकॉल क्यों दिया जा रहा है, यानी बरज़ख की जिंदगी है, आगे कुछ ना कुछ इंसान के लिए, वरना तो इंसान को एक मट्टी के गड्ढे में ऐसे ही दफना देते। तो आपसे सवाल है कि जनाजा अटेंड करना, इसकी रूलिंग क्या है? ये क्या है, वाजिब है, फर्ज है, क्या है जनाजा अटेंड करना? वाजिब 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 है। वाजिब है जी। और कोई और जवाब देना चाहेगा? असल में वाजिब है, शरीक हो जाएं तो सवाब बहुत है। जी वाजिब है। एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर हक है। उनसे प्रॉब्लम हो रही है, मैंने उसको म्यूट कर दिया है जी। के ठीक है, हाँ, कि वो 5 हुकूक भी है ना, कि वो उसका जनाजा अटेंड करे, दावत कबूल करे, इस्लाम का जवाब दे। असल में ये फर्ज कफाया है, एतिकाफ की तरह। अगर किसी मोहल्ले से एक बंदा भी चला जाएगा जनाजा अटेंड करने तो बाकी लोगों की पूछ नहीं होगी, उनसे सवाल जवाब नहीं किया जाएगा। फर्ज कफाया आपको पता है क्या होता है? हाँ, जी, कि एक कम्युनिटी में से भी, हाँ, एक बंदा कर ले एतिकाफ, एक बंदा बैठ जाए तो बाकी कम्युनिटी से वो उठ जाएगा। आपको पता है जिस साल कोविड हुआ था, मस्जिदें बंद हो गई थी, तो उस साल तो आपको पता है ना तरावी हुई थी, कुछ भी नहीं हुआ था। लेकिन राबिया आपा के हस्बैंड अल्लाह ताला ने जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, तो वो एक मस्जिद की टेक केयर करते थे। तो क्योंकि उन्हीं के पास चाबी होती थी, उन्होंने वहां पे एतिकाफ किया था उस साल। तो मैं कहती थी और वो हमारे मोहल्ले के साथ ही रहती, तो मैं कहती थी चलो जी हमारे लिए फर्ज कफाया हो गया है। ठीक है जी, मैं समझ गई आप, ठीक है। याद है मैंने आपसे कहा था कि फर्ज कफाया हो गया हमारे लिए भी ना जी। अभी भी हमारी पड़ोस में एक खातून बैठी है। अच्छा, माशाल्लाह, अल्लाह कबूल करे। अच्छा, नमाज जनाजा में कितनी रकात होती है, कितनी रकात पड़ी? दो। खड़े एक ही होती है। अच्छा, ये फरीदा कह रही है कि नाजी कह रही है 2। जहारा कितनी रकत होती है? रकत नहीं होती, खड़े खड़े ही पढ़ लेते। 1 रकत और 4 तकबीर होती हैं। ठीक है, गुड गुड। और इसमें रुकू और सुजूद होता है? नहीं। अच्छा, सलाम कितने फेरे जाते हैं? 1 आखिर में। कोई आलिम 1 पढ़ता है, मैंने देखा है, कोई 2 करते हैं जी, 2 भी पढ़ते हैं। मैं अभी आपको इसकी बताती हूँ। हम चलते हैं अपना आज की जो हदीस इससे रिलेटेड है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस मुसलमान के जनाजे में ऐसे 40 आदमी शामिल हो जो अल्लाह के साथ शरीक न ठहराते हो, तो अल्लाह ताला इस मैयत के हक में इसकी सिफारिश कबूल करता है। नमाज जनाजा पढ़ने के लिए मैयत की चारपाई इस तरह रखे कि मैयत का सर शमाल की तरफ यानी नॉर्थ की तरफ हो, सिमत किबली की दाएं जानब, और पांव जनूब यानी साउथ की तरफ हो। फिर बावजू होकर सफ़े बांधे। मैयत अगर मर्द हो तो इमाम इसके सर के सामने खड़ा हो, और अगर औरत हो तो इसके दरमियान में खड़ा हो। यहाँ से आपको पता चल गया है ना कि मैयत को किस तरह रखनी है। इमाम, आदमी की मैयत होगी तो आदमी उसके सर के सामने खड़ा होगा, औरत होगी तो वो उसको बिल्कुल दरमियान में आदमी खड़ा होगा। ठीक है, और बावजू होकर ये सफ़े बनानी है। तो ऐसा है, आपको पता है कि नमाज जनाजा का बहुत थोड़ा सा टाइम होता है, और इसमें ऐसा है कि लोग जिनके रिश्तेदार होते हैं, दोस्त अहबाब होते हैं, तो बड़ी दूर दूर से जाब से छुट्टी लेकर आते हैं, जनाजा अटेंड करते हैं। लेकिन ऐसा है कि कोई वहां पहुंचता है एंड टाइम पे और उसका वजू टूट गया,
اب کو وضو کی حاجت ہے اور باتھ روم میں لائن لگی ہوئی ہے اور جتنی دیر وہ کرے گا اتنی دیر میں جنازہ پڑھا جائے گا تو وہ کیا کرے؟ بغیر وضو کے نماز پڑھے؟ بتائیے. کر لیتا ہے جی تیمم کر لے گا بالکل. جی جی جی. جارا آپ نے جواب دیا تھا؟ جی میں نے. گڈ گڈ. اچھا پھر دل میں نیت کر کے دونوں ہاتھ کندھوں یا کانوں تک اٹھائیں اور پہلی تکبیر کہہ کر سورۃ فاتحہ پڑھیں. اچھا جی. ثنا جو ہے پڑھنی وہ زیادہ حدیث سے سنت سے ثابت نہیں ہے. سورۃ فاتحہ اس کے بعد کوئی سورت پڑھنے آتی ہے جنازے میں. سورۃ فاتحہ سیدنا ابو امامہ بن سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نماز جنازہ میں سنت طریقہ یہ ہے کہ پہلے تکبیر کہی جائے، پھر فاتحہ پڑھی جائے، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود. اب یہ دوسری تکبیر کے بعد درود ہوگا اور تیسری تکبیر کے بعد میت کے لیے دعا کی جائے، اس کے بعد سلام پھیرا جائے. طلحہ بن عبداللہ بن عوف رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں میں نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے نماز جنازہ پڑھی تو آپ نے سورۃ فاتحہ پڑھی اور فرمایا میں نے یہ اس لیے کیا ہے تاکہ تم جان لو کہ یہ سنت ہے. تو اب نماز جنازہ میں سنت کیا ہے؟ پہلی تکبیر کے بعد اللہ اکبر ہوگی، آپ کھڑے ہوں گے تو آپ نے سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے. طلحہ بن عبداللہ کی ایک روایت میں فاتحہ کے بعد کوئی دوسری سورت پڑھنے کا بھی ذکر ملتا ہے اور یہ بھی صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ آپ اس کے ساتھ قل ہو اللہ احد یا کوئی بھی چھوٹی سورہ آپ ساتھ شامل کر سکتے ہیں. معلوم ہوا تکبیر اولا کے بعد یعنی پہلی تکبیر کے بعد سورۃ فاتحہ پڑھنا سنت ہے. سورۃ فاتحہ اور کوئی دوسری سورت پڑھ کر امام کو دوسری تکبیر کہنی چاہیے، پھر نماز والا درود شریف جس کو ہم درود ابراہیمی کہتے ہیں وہ پڑھیں گے. اس کے بعد تیسری تکبیر کہہ کر ان دعاؤں میں سے کوئی دعا پڑھیں. اب دعائیں آپ کو بتاتے ہیں. دعائیں یہ اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشہیدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا من توفیتہ منا وتوفہ علی الاسلام اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تضلنا بعدہ. یہ پوری دعا آگی اگر آپ نے فوٹو لینا ہے تو لے لیں، اس کو زبانی یاد کر لیں آپ ورنہ آپ کو مل بھی جائے گی. ہاں لکھی تو جی تب ایسا ہے کہ ایک سلام جو ہے مسنون ہے، ایک سلام پھیرنا، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا اکثر یہاں پہ 2 سلام پھیرے جاتے ہیں. 2 سلام جو ہے یہ تابعین کی سنت یا ان کی روایت یا ان کے عمل سے ثابت ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ بالکل آپ کا مسنون ایک سلام ہو تو جب امام دونوں سلام پھیر لے تو پھر آپ صرف ایک طرف بھی سلام پھیر سکتے ہیں. امام کی اتباع کرتے ہوئے دونوں طرف بھی سلام پھیر سکتے ہیں. پھر اس میں 4 تکبیرات بھی ہیں اور 5 تکبیرات بھی ہیں. پہلی کے بعد فاتحہ، دوسری کے بعد درود شریف، تیسری کے بعد میت کے لیے دعا اور چوتھی کے بعد فوراً سلام پھیر دیا جاتا ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے مسنون 5 تکبیرات بھی ملتی ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ چوتھی تکبیر کے بعد آپ تمام اپنے لیے تمام مومنین اور مسلمانوں کے لیے دعا کریں گے، جیسے اللہم اغفر لی للمؤمنین والمؤمنات والی کر سکتے ہیں، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ کر سکتے ہیں، اس میں بھی آ جاتا ہے تمام مسلمانوں کے لیے دعا آ جاتی ہے. جی پہلی رکعت میں کہہ رہی ہیں الحمد کے بعد؟ نہیں یہ سلام 5 سلام بھی ہوتے ہیں اور یہ چوتھی تکبیر کے بعد ہوگا. دیکھیں پہلی تکبیر کے بعد آپ نے سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، یہ تو رولنگ، یہ تو آپ نے ایسا کرنا ہے. دوسری کے بعد آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے. تیسری کے بعد کیونکہ آپ جنازے کے لیے آئیں گے، جو بندہ فوت ہوا ہے اس کے لیے دعا پڑھنی، اور یہ والی دعا آپ کے سامنے آ کے ابو داؤد اور ترمذی کی حدیث سے ثابت ہے. یہ دعا جو ابھی آپ کو نظر آ رہی ہے نا یہ آپ نے پڑھنی ہے. پھر چوتھی تکبیر کے بعد اگر ٹائم ہے، اس نے سلام نہیں پھیرا امام نے، تو آپ جلدی سے رب اجعلنی پڑھ لیں یا اللہم اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات. تو آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں سب کے لیے. ٹھیک ہے. مگر میں نے
نسرین سوری بیچ میں بات کاٹ رہی ہوں، دوسری والی دعا بھی تھے اللہ مغفر لہ ورحمۃ ہاں مجھے تو وہی آتی ہے المغفر لہ ورحمہ، میں بھی وہی پڑھتی ہوں، کیونکہ وہ پوری دعا جو ہے ٹوٹلی خالص میت کے لیے جا رہی ہے. ہاں اس دعا میں آپ غور کریں، ایک بار میت کے لیے دعا ہے، اس کے بعد سارے اپنوں کے لیے دعائیں، چھوٹا بڑا غائب عورت مرد سب کے لیے، پھر اپنے لیے کہ جب تک زندہ رکھ ایمان رکھ، جب موت کر تو اسلام کی حالت میں ہمیں موت دے. تو اس میں یہ بھی کہتے ہیں علماء کہ آپ جب جنازے میں جاتے ہیں نا تو ایک عبرت کا مقام ہوتا ہے. تو یہ جب اس کی دعا کرنے کے بعد یہ اپنی دعائیں کر رہے ہوتے ہیں تو یہ اس میں ہم اپنے لیے ایک عبرت حاصل کر رہے ہوتے ہیں. تو یہاں تک تو ہمارا یہ ٹاپک کور ہو گیا جنازے کا. کوئی بندہ فوت ہو گیا، عورت مر گئی، آدمی مر گیا، تو ہم نے یہ اس طرح کا یہ جو نماز جنازہ کا طریقہ ہے ہم نے اس طرح کرنا ہے. لیکن اب آپ سے میرا سوال ہے، مردہ بچہ پیدا ہو گیا، اس کا جنازہ ہوگا؟ ہوگا. کون کہہ رہا ہے؟ ناجی جی نہیں ہوتا. اچھا جی نہیں ہوتا. اور یہ میں مونا بول رہی ہے نہیں ہوتا. اور کون بول رہا ہے نہیں ہوتا؟ میں بھی بول رہی ہے نہیں ہوتا. میں بولی نہیں ہوتی ہے اس کی نماز. نہیں ہوتی ہے. اچھا سانس لے ایک بھی سانس لے دنیا میں تو پھر نماز. اچھا تو اس میں ایسا ہے کہ اختلاف ہے. ہمارے یہاں پاکستان میں جو زیادہ تر ہوتا ہے، جو اسٹل بورن بچہ ہو، مردہ بچہ ہو، اس کو کفن اور غسل تو دیا جاتا ہے، لیکن جنازے میں ان کا اختلاف ہوتا ہے. لیکن مرفوع حدیث ہے، اس حدیث سے ثابت ہے کہ مردہ بچے کا بھی جنازہ پڑھا جائے گا. وہ مردہ تو دنیا میں ہوا ہے نا. جب بچہ 4 مہینے کا ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے، 4 مہینے 10 دن میں ایک فرشتہ آتا ہے، اس کے اندر روح پھونک جاتا ہے، وہ خوش بخت ہے، اس کی عمر سب کچھ لکھ جاتی ہے نا. تو ڈلیوری سے پہلے ماں کے پیٹ میں بچہ زندہ تھا، بچہ سانس لے رہا تھا. سائنس بھی بتاتی ہے اور ماں بھی محسوس کرتی، بچہ ککنگ کرتا ہے، اور کئی بار پورا بچے کا پاؤں چھوٹا سا ماں کی پیٹ کی سکن سے نظر بھی آتا ہے. آپ نے اکثر آج کل فوٹو لوگ تو آج کل تو لڑکیاں عام لگاتی ہیں. تو اب ایسا ہے کہ جب بچہ 4 ماہ کے بعد اگر سٹل بورن پیدا ہوتا ہے، مردہ پیدا ہوتا ہے، تو وہ بچہ ماں کے پیٹ میں زندہ تھا، اس کو روح ملی ہوئی تھی. اس کا کفن بھی ہوگا، غسل بھی ہوگا، اس کا جنازہ بھی ہوگا، اور اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفنایا بھی جائے گا. ہاں اناؤنسمنٹ کر کے محلے والوں کو، رشتہ داروں کو اکٹھا کرنے کی اس میں ضرورت نہیں ہے. اور کہتے ہیں کہ اس صحابہ کرام سے ایسے بچے کا نام رکھنا بھی ثابت ہے. چاہے بچہ 5 مہینے کا تھا اور وہ ہو گیا، یعنی اب ہو گیا ابورشن ہو گیا، جو بھی ہو گیا، وہ کیا کہتے ہیں مس کیریج ہو گیا. ابورشن تو جان بوجھ کے کرایا جاتا ہے، تو اس کا نام بھی رکھنا چاہیے بچے کا. آج کل بچیاں جو نا الٹرا ساؤنڈ سے پتہ چل جاتا ہے کہ جینڈر کیا ہے، تو بچیاں نام بھی پہلے رکھ دیتی ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے، نام پہلے سوچ لینا چاہیے کہ کیونکہ اگر آپ نام نہیں رکھیں گے تو آپ جائیں گے تو کیسے کہیں گے نا یہ کس کی قبر ہے. تو نام ضروری ایسے بچے کا بھی، چاہے وہ اس کو بھی روح پڑی تھی، وہ فوت ہو گیا، اس وقت بھی لڑکی تھی لڑکا تھا، اس کو نام دینا چاہیے، یہ پسندیدہ ہے. اور عربوں کے ہاں تو آپ کو پتہ ہے وہ تو چیزوں کو، تلواروں کو، چھریوں کو، اپنے گدے گھوڑوں کو بھی نام دیتے تھے نا. جی ویسے تو پسندیدہ ہے کہ 7ویں دن نام رکھا جائے. تو جب ایسے بچے کا جنازہ کرے تو دعا تو یہی ہے، لیکن اس دعا میں اکثر یہ دعا کی جاتی ہے نا کہ ہمارے لیے آخرت کا یہ بچہ ذخیرہ بنے. اور ہمارے یہاں خاص کر توشے کا لفظ بولا جاتا ہے، یہ ماں باپ کے لیے آخرت کا توشہ بن گیا ہے. پتہ نہیں آپ نے یہ نام سنا نہیں سنا، ہمارے پنجاب میں بہت یہ نام چلتا ہے، کیونکہ بچہ معصوم تھا، گناہوں سے پاک تھا. اور ایسا بچہ کہتے آتا ہے کہ یہ ماں باپ کو آخر میں کھینچ کے جنت میں لے جائے گا، کیونکہ اس نے ماں باپ دیکھے ہی نہیں، وہ تو چھوٹا بیبی تھا، فوت ہو گیا. تو یہاں تک آپ کے پاس کوئی سوال تو نہیں ہے؟ نہیں ہے نا، سمجھ آ گئی نا کہ اگر چھوٹا بچہ ہے اس کا بھی حق ہے کہ اس کا بھی جنازہ ہوگا، کیونکہ ماں کے پیٹ میں وہ زندہ تھا. ٹھیک ہے. تو نسرین جو دوسرے عقیدے کے لوگ ہیں، کیا ان کے بچے بھی یہی کریں گے؟
उनका फिर यही है ना कि सिर्फ मुसलमान बच्चा मुसलमान माँ बाप को बख्शाएगा ना। अब वो बच्चे जो है ना, आपको पता है ना कि जो नॉन मुस्लिम अहले किताब के जो छोटे बच्चे फोत हो गए, वो तो जन्नत में जाएंगे ना, वो तो मासूम थे। मगर वो अपने माँ बाप को नहीं ले जा नहीं सकेंगे। नहीं, अच्छा, क्योंकि शिर्क अल्लाह ताला नहीं माफ करता ना, शिर्क। हाँ। इसमें सिर्फ ना जो कुरान में एक जगह आयत रिपीट हुई है ना कि जन्नत और दोज़ख की, तो अबदन फी खालिदीन फी, या अबदन की एक दफा हर जगह आते हैं, तो एक जगह दोज़ख के लिए, जहन्नम के लिए वो अल्फाज नहीं आए हैं। तो इसमें सिर्फ इब्ने अरबी, अगर आप अतरुल गाजी देखते हैं तो इसमें इब्नुल अरबी का आपने करेक्टर देखा होगा, जिन्होंने भी ये देखा है। तो ये स्पेन के बहुत मशहूर आलम दीन रहे हैं सूफीज़म में। वो कहते हैं कि जहन्नम फॉरएवर नहीं होगी। और इमाम तैमिया का भी एक कौल इसमें आ जाता है, वो कहते हैं कि आखिरकार भला आखिर अल्लाह ताला इन कुफार को भी वहां से निकाल देगा। लेकिन ज्यादा जो हमें पता चल रहा है कि वो हम फिया खालिदून, हमेशा हमेशा रहेंगे। मैंने इसरार अहमद का सुना था, तो उन्होंने बोला था कि नहीं, उनको फिर अल्लाह ताला जो है बिल्कुल जला के खत्म भी कर देगा, काइंड ऑफ अ गार्बेज की तरह। हाँ, लेकिन अजाब तो कह रहे हैं ना, उसमें उनको अजाब आता रहेगा, अजाब होगा। उसमें फिर तो सूरत एक आला में मुद्दत आता है ना, आएगी। वला यख्शफिया वला, क्या आता है, मैं भूल गई हूँ, सूरत आला की आखिरी आयत में। फिर वहां ना जिंदा होंगे ना उन्हें मौत आएगी, मौत यानी आएगी। तो वहां तो नहीं होंगे। और अल्लाह ताला मौत को एक मेंढे की शक्ल में अल्लाह ताला सबके ज़िबा सामने कर दे। उसको ज़बह कर देंगे कि मौत अब नहीं है। और इसलिए तो उसमें आता है ना 29 पारे की सूरत में कि वो कहेंगे अल्लाह ताला, जिस तरह 2 बार हमें जिंदगी दी थी, 2 बार मौत दी थी, अभी दोबारा इस तरह का कोई हल निकाल के हम जहन्नम से निकल सके। निकल तो हमें जाए। कुरान की मुतअद्दिद आयात से पता चलता है कि ऐसा नहीं होगा। लेकिन ये सिर्फ इब्नुल अरबी जो है उनका उनका कौल आता है कि वो ऐसा अच्छा। ठीक है। तो अब जो 2 सलाम है, इमाम हनीफा रहमतुल्लाह के तहत 2 सलाम है, ठीक है, कि दोनों तरफ जनाजे के बाद सलाम फेरे जाएंगे। तो जनाजा पढ़ने का सवाब कितना है? एक तहामा पहाड़ के बराबर। ओहद और पहाड़, अगर ओहद बहुत पहाड़, हाँ। और और उसका अगर वहाँ हाँ, अगर अगर कब्रिस्तान तक जाएं तो दो पहाड़ के बराबर। 2 जी 2, इसको 1 के रात और 2 के रात का लफ्ज आता है। अच्छा, मैंने तहामा पढ़ा, तहामा पहाड़, तो हम बोले तहामा हो पहाड़ क्या सकता है, होता है? हो तो सकता है जो आहद के मैंने बराबर। हदीस पढ़ी नहीं उसमें नहीं ओहद का नाम था, तो नहीं, तहामा आपने भी हो ज्यादा सकता है। पढ़ी जी है। आपको पता है मुख्तलिफ रवायात आती हैं, मुख्तलिफ रवायात में टेक्स्ट के अंदर मुख्तलिफ अल्फाज में थोड़ा बहुत रद्दो बदल आता रहता है। इसके अलावा जब कब्रिस्तान में दफन कर लें तो क्या कब्र पे कुछ देर खड़े होकर कुछ रुक सकते हैं, सूरह यासीन पढ़ सकते हैं? जी, पढ़ सकते हैं, सूरह पढ़ना यासीन पढ़ चाहिए। सकते हैं? यासीन नहीं है, मगर रुकना और दुआ। गुड गुड फरीदा, आप ठीक है। सूरह यासीन के बारे में कोई रवायत नहीं मिलती कि कोई भी कुरान कब्रिस्तान में नहीं पढ़ सकते, कुरान पढ़ना साबित नहीं है। लेकिन जो थोड़ी देर रुकेंगे तो उसमें क्या करना है? दुआ करनी है उनके लिए। दुआ दुआ करनी है, मगफिरत। मगफिरत की दुआ करनी है। और अभी क्योंकि वो कब्र में मैयत गई है ना, तो उसको थोड़ी देर के लिए कब्र के बाद जो कदमों की चाप होती है ना, उनकी आवाज आती है, तो उसके जो कब्र के सवाल जवाब है उसकी इस्तकामत के लिए उसके लिए दुआ करनी है। मुस्लिम की हदीस में अमर इब्नुल आस ने वसीयत की थी अपने पोते या बेटे को कि जब मुझे दफना चुकना तो मेरी कब्र पर इतनी देर रुकना जितनी देर एक ऊंट को नहर करके इसका गोश्त तकसीम किया जाता है। तो अब आपको पता है कि ऊंट बहुत बड़ा जानवर है, उसको जबा करना, उसका गोश्त तकसीम करना, इसमें उलमा कहते हैं 2 घंटे का टाइम है। मैं कुछ दिन पहले यासिर काजी को सुन रही थी तो उन्होंने आधे घंटे का कहा है, क्योंकि एक और रवायत में बकरी का भी आता है, जितनी देर बकरी जबा करे। तो क्यों इतनी देर रुकना है? जी बताइए। मुर्दे को सवाल और जवाब होते हैं। सवाल जवाब होते हैं। मुर्दे को नाजी आप क्या कह रही हैं? मुर्दे को एकदम तन्हाई का एहसास ना हो, गुड उसको गुड, उसकी उनसियत के लिए, मानूसियत के लिए, कि क्योंकि उसको जो आपको पता है कि आप बिल्कुल गुप अंधेरा हो जाए तो हम सबको डर लगता है, बिल्कुल अंधेरा। और आपको पता है कि बच्चा कोई चीज लेने जाता है तो जा रहा होता है, तो रास्ते में माँ से बातें करते रह जाते हुए जाता है कि माँ की आवाज आ रही है, तो उसे एक कंफर्ट फील होती है ना।
ہے نا. تو بالکل اسی طرح کے باہر اگر اس کی میت کی استقامت کی دعا کریں گے سوال و جواب کے لیے تو اس کو جو ہے تھوڑی دیر کے لیے جو ہلکی سی آواز آ رہی ہے اس کو کمفرٹ زون ایک طرح لگے گا کہ میں ایک دم زمین سے نیچے آ گیا ہوں, اکیلا نہیں ہوں, کیونکہ منکر و نکیر تو ہے ہی ایسے ڈرونے اور اس طرح کے فرشتے, وہ آ جائیں گے اور وہی آ کے قبر کے 3 سوال کریں گے نا. تو اس لیے تو اس میں لمبا چوڑا سورۃ یاسین پڑھنا, قرآن پڑھنا نہیں ہے, اور کچھ پڑھتے ہیں اس کی سورۃ بقرہ کی آخری آیت پڑھتے ہیں, کچھ دعائیں پڑھتے ہیں. تو ہلکی پھلکی دعائیں ان کے لیے پڑھ لیں, اور یہ کہ زیادہ میت کی جو استقامت کی ہے نا سوالوں جواب دعا کریں. تو یہاں پہ جی اور کوئی سوال ہے آپ کا؟ جی قبر کی زیارت کی دعا بھی پڑھ سکتے ہیں نا؟ وہ تو آپ قبرستان جائیں گے تو آپ پڑھیں گے. جی السلام علیکم اہل الدیار من المسلمین والمسلمات من المؤمنین والمؤمنات انا انشاءاللہ لاحقون نسألک عافیت لنا ولکم. اتنی بڑی یہ بہت اچھی دعا ہے, یہ والی دعا جو میں نے پڑھی ہے. جو اہل القبور والی ہے اس کی روایت ضعیف ہے. ٹھیک ہے, اہل دیار والی, اور اس کے اوپر اس کے اوپر پھر الگ سے اتنی بولے تو آپ بول سکتے ہیں کہ دیار گھروں کو کہا جاتا ہے, تو یہ قبریں بھی گھر ہے وہاں ہے. اور یہ جو ہم سلام کرتے ہیں, اب اس کے بارے میں اتنی نالج نہیں ہے کہ اب سلام کیا جاتا ہے تو وہ کیا سنتے ہیں یا ان کو پہنچا دیا جاتا ہے, واللہ عالم کیا ہوتا ہے. کیونکہ ہمیں جو پتہ چلا ہے حدیث سے کہ جب دفن کرتے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے اس کو باہر سے آواز آتی ہے, اس کے بعد ان کو نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے. قبر پہ جا کے اگر آپ بولتے ہیں کرتے ہیں نہیں پتا. لیکن میں اس دن یاسر قاضی کا ایک لیکچر سن رہی تھی, انہوں نے کچھ صحابہ سے کچھ حضرت عائشہ کے بھی اقوال ہیں, وہ انکار کرتی ہیں کہ نہیں, وہ کہتی ہیں کہ ہاں مردے سنتے ہیں قبر پہ جائیں سلام دعا کریں. لیکن اس کے بارے میں حضرت عمر فاروق کہتے ہیں کہ جب بدر کا مقام ہوا تھا, بدر والوں کو کنویں میں ڈالا گیا تھا, تو تھوڑی دیر کے لیے انہوں نے سنا تھا, تو آپ نے فرمایا تھا ان کو صرف سنایا گیا تھوڑی دیر کے لیے, جو ابو جہل اور عتبہ شیبہ جو تھے نا ان کو, کہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد میت نہیں سنتی. تو وہ کہتے ہیں کہ عائشہ وہاں بدر کے موقع پہ موجود نہیں تھی. تو اس میں کچھ صحابہ, کچھ جو علماء قائل ہیں اور کچھ جو ہے اس کا انکار کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ہاں, جب ہی میرے سسر کی ڈیتھ ہوئی تھی تو یہ النور والے ہیں, تو النور والے مولانا میں ساتھ گئی تھی. جی تو اب وہ آپ تو نے النور کی بات کی تو ہاں جی آپ بات پوری کریں, میں ایک اور سوال کرتی ہوں. جی وہ تو چیخ کے بول رہے تھے, سید صاحب عصر کی نماز پڑھ لینا, سید صاحب اچھا جواب دے دینا. ہاں اچھا, تو اس میں بتا دوں کہ مسجد کے اندر جنازہ پڑھ سکتے ہیں. آپ نے نام لیا تو سوال یاد آ گیا, مسجد کے اندر. لیکن کچھ لوگ, میں نام نہیں لوں گی, وہ مسجد کے اندر نہیں کرتے, وہ جنازہ مسجد کے باہر کہتے ہیں. ہاں, مسجد کے اندر جنازہ پڑھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, قبرستان سے گزرتے ہیں تو جب ہم پاکستان میں دبئی میں تھے تو کہتے تھے کہ وہاں سے گزرتے ہوئے السلام علیکم یا اہل القبور پڑھا کرو, اور اگر ہو تو فاتحہ پڑھا کرو. تو اب ہم یہاں سے جب قبروں کے پاس سے گزرتے ہیں تو اس میں بہت سارے یہ تو مشرکوں کی قبر ہے, اس کے لیے تو ہم کو قرآن میں منع کیا گیا کہ ان کے لیے ہم مغفرت کی دعا نہیں کر سکتے. اور سورۃ فاتحہ نہیں ہے, آپ جو دعا کریں گی قبرستان میں ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں گے. اللہ مغفر لہو. سورۃ فاتحہ زندہ لوگوں کی دعا ہے. اچھا, یہ والی دعا دوسرے کے غائبانہ نماز کے متعلق ہے, اس میں بھی تو بڑا کنٹروورشن. ہاں جی, غائبانہ جو ہے وہ نہیں پڑھ سکتے. جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 غائبانہ نماز جنازہ پڑھائی تھی. ایک جو تھی ایک کالی عورت تھی, کالی ماں کے نام سے, جو مسجد نبوی کی صفائی کیا کرتی تھی, اور وہ کسی قبیلے کا افریقن عورت تھی, کسی قبیلے میں تھی, لونڈی تھی, خادمہ تھی. تو قبیلے کے سردار کی بیٹی کا کوئی لیدر کا کوئی آزار بند تھا, وہ جب نہا رہی تھی تو اس نے رکھا. تو آپ کو پتا اوپن ایریا ہوتے تھے, کوئی کوا کوئی چیل
आई तो वो लेदर का था, उठा के ले गई। तो उसके बाद ऐसा है कि वो पूरा जी चोरी हो गया, चोरी हो गया। इस उमूमन नौकरानियों की शामत आती है ऐसे मामले में। तो इस बच्चे वो कहती है मेरी शर्मगाह तक इन्होंने देख ली। तो उस वक्त इसने दुआ की थी कि मैं ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आऊंगी, अल्लाह ताला तू मेरी सच्चाई साबित कर दे, मैं इनको छोड़ दूंगी। तो कहते हैं वही चील आई, उसने आके वो औजार बंद फेंक दिया। तो ये फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, ईमान ले लिया। फिर ये वहीं रहती थी मस्जिद नबवी के एक तरफ, और मस्जिद नबवी की सफाई करती थी। फिर ये एक दिन फोत हो गई, तो साहबा कराम ने इसको एक आम मामूली औरत समझ के शाम को उसको दफन कर दिया। दूसरे दिन आपको नहीं नजर आई, तो आपने पूछा, तो उन्होंने फरमाया कि हमने कल फोत हो गई थी, हमने रात को, आपको तो फौरी तौर पे दफन करना होता है। आप उसकी कब्र पे गए और आपने वहां नमाज जनाजा पढ़ी थी। दूसरी जो रवायत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से आती है, जब हबशा में नजाशी फोत हो गया था रहमतुल्लाह अलैह, तो आपने उसकी नमाज जनाजा पढ़ी थी और आपने फरमाया था कि आपका भाई जो है वो कुफर की लैंड में फोत हुआ है। तो बाकी और किसी के लिए रवायत में नहीं आता है, तो इसलिए कहते हैं कि नहीं पढ़नी चाहिए। अच्छा, ठीक है, तो मैं इस टॉपिक को यहाँ खत्म करके अगला शुरू करते हैं। कोई और सवाल तो नहीं है? तो ये बाज़ दफा जो मैयत इतने दिन रखते हैं, ये मैयत के लिए बहुत मुश्किल होता होगा ना? पसंदीदा तो ये है कि मैयत को फौरन उसके ठिकाने पे पहुंचाओ। अगर वो जन्नती है तो वो उसकी जन्नत इंतजार करी, अगर वो नहीं है, दूसरा उसका मामला है, तो उसका अजाब है, तो आप उसको करें। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि किसी का एक ही यानी बेटा है, बाहर है को, या आपको पता है आजकल बाहर लोग होते हैं, तो वो चाहते हैं कि हम जनाजे पे पहुंचे। तो आजकल ये सिस्टम थोड़ा मौजूद है, बहुत लंबा नहीं रखना चाहिए, लेकिन कुछ घंटों के लिए उस तरह रखना चाहे तो रख सकते हैं। अभी जैसे मेरे ससुर फौत हुए, तो ऐसा हुआ कि जब हम वहां पहुंचे लंदन एयरपोर्ट पे, तो हमें पता चला कि डेथ सर्टिफिकेट नहीं मिल रहा, बॉडी रिलीज नहीं हो रही है, कब्र तैयार है लेकिन जनाजा आज भी नहीं होगा, शायद कल होगा। लेकिन जो ही हम वहां पहुंचे बर्मिंघम में, तो फौरन हमें पता चला कि डेथ सर्टिफिकेट मिल गया और जनाजा 2 घंटे बाद जोर हो रही थी, कह रहे जी जोर के बाद जनाजा हो रहा है। तो कभी कभी ऐसा भी होता है इन मुल्कों में कि उधर से रिलीज नहीं होती कोई चीज, तो डिले हो जाता है। पसंदीदा है कि फौरी तौर पर दफन किया जाए। हाँ, क्योंकि मेरा जो दामाद है उसकी अभी तक बॉडी रखी हुई है, बच्चों का वीजा अभी तक पाकिस्तान का नहीं लगा है, तो मुझे बड़ी बेचैनी हो रही इस बात से, और बच्चे भी बहुत अपसेट हैं। जी, वो तो आपको पता है एक मुल्क से दूसरे मुल्क में बॉडी ट्रांसफर करने के लिए, तो वो तो सारा बॉडी को पूरा ब्लड निकाल के उसके अंदर जो मेडिसिन डालते हैं कि बॉडी ये ना हो, बहुत कुछ होता है। तो इसलिए आया है कि जहाँ बंदा फोत हो वहीं पे उसको दफनाना चाहिए। उसकी वसीयत थी कि मेरी माँ के पास दफनाया जाए। पिछले महीने उसके भाई का इंतकाल हुआ था, तो माँ और भाई जहाँ दफन है वहां मुझे दफन करना। तो उसकी बहन आई भी लंदन से, तो वो कर रही है, मगर हमारे दिल बड़े बेचैन हो रहे हैं। जी, अल्लाह आसानी करे। तो मैं यहाँ पे इस क्लास को एंड करती हूँ, ठीक है। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम।